के अंधेरे में एक नूर हो मेरे लिए। क्यों किया अली तुमने ये? मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी, कभी भी नहीं। क्या कसूर था मेरे बाप का? क्या कसूर था? मेरी माँ का क्या कसूर था? वो छोड़ आई थी तुम लोगों को। कई साल पहले तुम लोगों ने निकाल दिया, उनको बेघर कर दिया। कोई रास्ता नहीं रखा उन्होंने तुम लोगों से। फिर ऐसा क्या रह गया था? ऐसा क्या लेने आए हो तुम वापस? कौन सा इंतकाम था? कौन सा बदला अली? मैंने कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया मैंने। मैं क्यों करता तुम्हारे साथ ऐसा? मैं खुद मजलूम हूँ। जालिम हो तुम, जालिम हो, कातिल हो। तुम जाओ अली, तुम जाओ, ऐसे चले जाओ। मैं तुम्हें देखती हूँ तो मुझे अपने माँ बाप का कातिल नजर आता है। जाओ जाओ अली। Listen. Hey, listen to me. मैंने कुछ नहीं किया है। मैं बेकसूर हूँ। और इस वक्त जिस तरह तुम तन्हा हो, उसी तरह मैं भी तन्हा हूँ। Listen to me. और अगर तुम हर चीज का कसूरवार मुझे ठहराओगी तो मैं खुद को माफ नहीं कर पाऊंगा। पानी पे चल रही थी मैं, जानती थी किसी दिन डूब जाऊंगी। भला पानी पे चलकर मंजिल तक कभी कोई पहुंचा है? माजी की वो धूल जो हम सब ने मिलकर उड़ाई थी, उसे तुम्हारी जिंदगी की खुशियों पर नहीं आने दूंगी। तुम्हारी और मेरी जो ये जंग है ना, ये तब तक खत्म नहीं होगी जब तक तुम मर नहीं जाते। उस एलिया ने अपने साजिशी जहन से जो खेल बिगाड़ना था वो तो बिगाड़ लिया, लेकिन इसके बाद वो जहां भी नजर आई वो उसकी जिंदगी का आखिरी मंजर होना चाहिए। हमारा दुश्मन एक है और मैं चाहती हूँ उसको उसके किए की सजा मिले। फिलहाल तारीख गवाह है कि जीत तभी मुकद्दर बन पाई है जब कश्ती जला दी गई। हमारे घर के बाहर अभी तो आगाज हुआ है अली खान। अब जो तुम्हारे साथ होगा वो तुमसे शायद बर्दाश्त ना होगा। क्यों किया अली तुमने ये? मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी, कभी भी नहीं। क्या कसूर था? मेरे बाप का क्या कसूर था? मेरी माँ का क्या कसूर था? वो छोड़ आई थी तुम लोगों को। कई साल पहले तुम लोगों ने निकाल दिया, उनको बेघर कर दिया। कोई रास्ता नहीं रखा उन्होंने तुम लोगों से। फिर ऐसा क्या रह गया था? ऐसा क्या लेने आए हो तुम वापस? कौन सा इंतकाम था? कौन सा बदला था अली? मैंने कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया मैंने। मैं क्यों करता तुम्हारे साथ ऐसा? मैं खुद मजलूम हूँ। जालिम हो तुम, जालिम हो, कातिल हो। तुम जाओ अली, तुम जाओ, ऐसे चले जाओ। मैं सिर्फ तुम्हें और तुम्हारी बहन को ये बताने आई हूँ कि ये जहमत तुम्हारे लिए आखिरी जहमत भी हो सकती है। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आतिया के वफात के बाद मिराल अगर से सबके सामने मजबूत बनने की कोशिश कर रही है, लेकिन अंदर से वो अभी अपनी माँ की आखिरी बातों और इसी दिन के वाक़यात को भुला नहीं पाती। हर गुजरते दिन के साथ इसके दिल
میں یہ سوال اور مضبوط ہو جاتا ہے کہ آخر نکاح والے دن سب کچھ اچانک کیسے ہوا۔ دوسری طرف علی خان مسلسل میرال سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرال ابھی بھی شدید صدمے میں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ دور سے اس کا خیال رکھ رہا ہے۔ ادھر ایلیا کو یہ بات پریشان کرنے لگتی ہے کہ علی خان اب بھی میرال کو بھولا نہیں۔ وہ دیکھتی ہے کہ علی ہر مشکل وقت میں میرال کے خاندان کے ساتھ دے رہا ہے اور یہی چیز ایلیا کے لیے سب سے بڑی پریشانی بن جاتی ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ ایلیا ایک نئی چال چلتی ہے۔ وہ میرال تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کرتی ہے کہ علی خان کو عطیہ کے ماضی کے بارے میں کافی پہلے سے معلوم تھا، لیکن اس نے کبھی کسی کو نہیں بتایا۔ یہ بات سن کے میرال حیران رہ جاتی ہے۔ میرال سوچنے لگتی ہے اگر علی کو سب کچھ پہلے سے معلوم تھا تو اس نے مجھ سے یہ بات کیوں چھپائی۔ دوسری طرف علی خان کی دادی جان کو بھی محسوس ہونے لگتا ہے کہ ایلیا خاموش نہیں بیٹھی۔ وہ علی کو خبردار کرتی ہے کہ دشمن اب سامنے سے نہیں بلکہ پردے کے پیچھے سے وار کر رہی ہے۔ اس دوران عریب کو ایک اور اہم بات معلوم ہوتی ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ نکاح والے دن میرال کے سابق منگیتر کو صرف معلومات ہی نہیں دی گئی تھی بلکہ اسے جان بوجھ کر بھڑکایا بھی گیا تھا تاکہ وہ سب کے سامنے ہنگامہ کھڑا کرے۔ یہ سن کر عریب کو یقین ہو جاتا ہے کہ عطیہ کی موت صرف حالات کے نتیجے نہیں بلکہ کسی کی سازش کے حصے تھی۔ ایپیسوڈ کے آخری منظر میں میرال اپنی ماں کا موبائل دیکھ رہی ہے۔ اچانک اسے ایک پرانا نمبر نظر آ رہا ہے جس پر عطیہ نے وفات سے چند گھنٹے پہلے کال کی تھی۔ میرال حیران ہو کر کہتی ہے امی نے آخری بار اس شخص کو کیوں فون کیا تھا، اور جب وہ اس نمبر کو جاننے کی کوشش کرتی ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ نمبر کسی ایسے شخص کے ہے جس کے تعلق براہ راست ایلیا کے خاندان سے ہیں۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامہ سیریل شدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ عطیہ کے وفات کے بعد میرال اگر سے سب کے سامنے مضبوط بننے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اندر سے وہ ابھی اپنی ماں کی آخری باتوں اور اسی دن کے واقعات کو بھلا نہیں پاتی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کے دل میں یہ سوال اور مضبوط ہو جاتا ہے کہ آخر نکاح والے دن سب کچھ اچانک کیسے ہوا۔ دوسری طرف علی خان مسلسل میرال سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرال ابھی بھی شدید صدمے میں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ دور سے اس کا خیال رکھ رہا ہے۔ ادھر ایلیا کو یہ بات پریشان کرنے لگتی ہے کہ علی خان اب بھی میرال کو بھولا نہیں۔ وہ دیکھتی ہے کہ علی ہر مشکل وقت میں میرال کے خاندان کے ساتھ دے رہا ہے اور یہی چیز ایلیا کے لیے سب سے بڑی پریشانی بن جاتی ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ ایلیا ایک نئی چال چلتی ہے۔ وہ میرال تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کرتی ہے کہ علی خان کو عطیہ کے ماضی کے بارے میں کافی پہلے سے معلوم تھا، لیکن اس نے کبھی کسی کو نہیں بتایا۔ یہ بات سن کے میرال حیران رہ جاتی ہے۔ میرال سوچنے لگتی ہے اگر علی کو سب کچھ پہلے سے معلوم تھا تو اس نے مجھ سے یہ بات کیوں چھپائی۔ دوسری طرف علی خان کی دادی جان کو بھی محسوس ہونے لگتا ہے کہ ایلیا خاموش نہیں بیٹھی۔ وہ علی کو خبردار کرتی ہے کہ دشمن اب سامنے سے نہیں بلکہ پردے کے پیچھے سے وار کر رہی ہے۔ اس دوران عریب کو ایک اور اہم بات معلوم ہوتی ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ نکاح والے دن میرال کے سابق منگیتر کو صرف معلومات ہی نہیں دی گئی تھی بلکہ اسے جان بوجھ کر بھڑکایا بھی گیا تھا تاکہ وہ سب کے سامنے ہنگامہ کھڑا کرے۔ یہ سن کر عریب کو یقین ہو جاتا ہے کہ عطیہ کی موت صرف حالات کے نتیجے نہیں بلکہ کسی کی سازش کے حصے تھی۔ ایپیسوڈ کے آخری منظر میں میرال اپنی ماں کا موبائل دیکھ رہی ہے۔ اچانک اسے ایک پرانا نمبر نظر آ رہا ہے جس پر عطیہ نے وفات سے چند گھنٹے پہلے کال کی تھی۔ میرال حیران ہو کر کہتی ہے امی نے آخری بار اس شخص کو کیوں فون کیا تھا، اور جب وہ اس نمبر کو جاننے کی کوشش کرتی ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ نمبر کسی ایسے شخص کے ہے جس کے تعلق براہ راست ایلیا کے خاندان سے ہیں۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامہ سیریل شدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ عطیہ کے وفات کے بعد میرال اگر سے سب کے سامنے مضبوط بننے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اندر سے وہ ابھی اپنی ماں کی آخری باتوں اور اسی دن کے واقعات کو بھلا نہیں پاتی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کے دل میں یہ سوال اور مضبوط ہو جاتا ہے کہ آخر نکاح والے دن سب کچھ اچانک کیسے ہوا۔ دوسری طرف علی خان مسلسل میرال سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرال ابھی بھی شدید صدمے میں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ دور سے اس کا خیال رکھ رہا ہے۔ ادھر ایلیا
تو یہ بات پریشان کرنے لگتی ہے کہ علی خان اب بھی میرال کو بھولا نہیں۔ وہ دیکھتی ہے کہ علی ہر مشکل وقت میں میرال کے خاندان کے ساتھ دے رہا ہے اور یہی چیز ایلیا کے لیے سب سے بڑی پریشانی بن جاتی ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ ایلیا ایک نئی چال چلتی ہے۔ وہ میرال تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کرتی ہے کہ علی خان کو عطیہ کے ماضی کے بارے میں کافی پہلے سے معلوم تھا، لیکن اس نے کبھی کسی کو نہیں بتایا۔ یہ بات سن کے میرال حیران رہ جاتی ہے۔ میرال سوچنے لگتی ہے اگر علی کو سب کچھ پہلے سے معلوم تھا تو اس نے مجھ سے یہ بات کیوں چھپائی۔ دوسری طرف علی خان کی دادی جان کو بھی محسوس ہونے لگتا ہے کہ ایلیا خاموش نہیں بیٹھی۔ وہ علی کو خبردار کرتی ہے کہ دشمن اب سامنے سے نہیں بلکہ پردے کے پیچھے سے وار کر رہی ہے۔ اس دوران عریب کو ایک اور اہم بات معلوم ہوتی ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ نکاح والے دن میرال کے سابق منگیتر کو صرف معلومات ہی نہیں دی گئی تھی بلکہ اسے جان بوجھ کر بھڑکایا بھی گیا تھا تاکہ وہ سب کے سامنے ہنگامہ کھڑا کرے۔ یہ سن کر عریب کو یقین ہو جاتا ہے کہ عطیہ کی موت صرف حالات کے نتیجے نہیں بلکہ کسی کی سازش کی حصے تھی۔ ایپیسوڈ کے آخری منظر میں میرال اپنی ماں کا موبائل دیکھ رہی ہے۔ اچانک اسے ایک پرانا نمبر نظر آ رہا ہے جس پر عطیہ نے وفات سے چند گھنٹے پہلے کال کی تھی۔ میرال حیران ہو کر کہتی ہے امی نے آخری بار اس شخص کو کیوں فون کیا تھا، اور جب وہ اس نمبر کو جاننے کی کوشش کرتی ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ نمبر کسی ایسے شخص کے ہے جس کے تعلق براہ راست ایلیا کے خاندان سے ہیں۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامہ سیریل شدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ عطیہ کے وفات کے بعد میرال اگر سے سب کے سامنے مضبوط بننے کی کوشش کر رہی ہے لیکن اندر سے وہ ابھی اپنی ماں کی آخری باتوں اور اسی دن کے واقعات کو بھلا نہیں پاتی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کے دل میں یہ سوال اور مضبوط ہو جاتا ہے کہ آخر نکاح والے دن سب کچھ اچانک کیسے ہوا۔ دوسری طرف علی خان مسلسل میرال سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرال ابھی بھی شدید صدمے میں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ دور سے اس کا خیال رکھ رہا ہے۔ ادھر ایلیا کو یہ بات پریشان کرنے لگتی ہے کہ علی خان اب بھی میرال کو بھولا نہیں۔ وہ دیکھتی ہے کہ علی ہر مشکل وقت میں میرال کے خاندان کے ساتھ دے رہا ہے اور یہی چیز ایلیا کے لیے سب سے بڑی پریشانی بن جاتی ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ ایلیا ایک نئی چال چلتی ہے۔ وہ میرال تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کرتی ہے کہ علی خان کو عطیہ کے ماضی کے بارے میں کافی پہلے سے معلوم تھا، لیکن اس نے کبھی کسی کو نہیں بتایا۔ یہ بات سن کے میرال حیران رہ جاتی ہے۔ میرال سوچنے لگتی ہے اگر علی کو سب کچھ پہلے سے معلوم تھا تو اس نے مجھ سے یہ بات کیوں چھپائی۔ دوسری طرف علی خان کی دادی جان کو بھی محسوس ہونے لگتا ہے کہ ایلیا خاموش نہیں بیٹھی۔ وہ علی کو خبردار کرتی ہے کہ دشمن اب سامنے سے نہیں بلکہ پردے کے پیچھے سے وار کر رہی ہے۔ اس دوران عریب کو ایک اور اہم بات معلوم ہوتی ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ نکاح والے دن میرال کے سابق منگیتر کو صرف معلومات ہی نہیں دی گئی تھی بلکہ اسے جان بوجھ کر بھڑکایا بھی گیا تھا تاکہ وہ سب کے سامنے ہنگامہ کھڑا کرے۔ یہ سن کر عریب کو یقین ہو جاتا ہے کہ عطیہ کی موت صرف حالات کے نتیجے نہیں بلکہ کسی کی سازش کی حصے تھی۔ ایپیسوڈ کے آخری منظر میں میرال اپنی ماں کا موبائل دیکھ رہی ہے۔ اچانک اسے ایک پرانا نمبر نظر آ رہا ہے جس پر عطیہ نے وفات سے چند گھنٹے پہلے کال کی تھی۔ میرال حیران ہو کر کہتی ہے امی نے آخری بار اس شخص کو کیوں فون کیا تھا، اور جب وہ اس نمبر کو جاننے کی کوشش کرتی ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ نمبر کسی ایسے شخص کے ہے جس کے تعلق براہ راست ایلیا کے خاندان سے ہیں۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامہ سیریل شدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ عطیہ کے وفات کے بعد میرال اگر سے سب کے سامنے مضبوط بننے کی کوشش کر رہی ہے لیکن اندر سے وہ ابھی اپنی ماں کی آخری باتوں اور اسی دن کے واقعات کو بھلا نہیں پاتی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کے دل میں یہ سوال اور مضبوط ہو جاتا ہے کہ آخر نکاح والے دن سب کچھ اچانک کیسے ہوا۔ دوسری طرف علی خان مسلسل میرال سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرال ابھی بھی شدید صدمے میں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ دور سے اس کا خیال رکھ رہا ہے۔ ادھر ایلیا کو یہ بات پریشان کرنے لگتی ہے کہ علی خان اب بھی میرال کو بھولا نہیں۔ وہ دیکھتی ہے کہ علی ہر مشکل وقت میں میرال کے خاندان کے ساتھ دے رہا ہے اور یہی چیز ایلیا کے لیے سب سے بڑی پریشانی بن جاتی ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ ایلیا ایک نئی چال چلتی ہے۔ وہ میرال تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کرتی ہے کہ علی خان کو عطیہ کے ماضی کے بارے میں کافی پہلے سے معلوم تھا، لیکن اس نے کبھی کسی کو نہیں بتایا۔ یہ بات سن کے میرال حیران رہ جاتی ہے۔ میرال سوچنے لگتی ہے
اگر علی کو سب کچھ پہلے سے معلوم تھا تو اس نے مجھ سے یہ بات کیوں چھپائی؟ دوسری طرف علی خان کی دادی جان کو بھی محسوس ہونے لگتا ہے کہ ایلیا خاموش نہیں بیٹھی، وہ علی کو خبردار کرتی ہے کہ دشمن اب سامنے سے نہیں بلکہ پردے کے پیچھے سے وار کر رہی ہے۔ اس دوران عریب کو ایک اور اہم بات معلوم ہوتی ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ نکاح والے دن میرال کے سابق منگیتر کو صرف معلومات ہی نہیں دی گئی تھی بلکہ اسے جان بوجھ کر بھڑکایا بھی گیا تھا تاکہ وہ سب کے سامنے ہنگامہ کھڑا کرے۔ یہ سن کر عریب کو یقین ہو جاتا ہے کہ عاطیہ کی موت صرف حالات کے نتیجے نہیں بلکہ کسی کی سازش کے حصے تھی۔ ایپیسوڈ کے آخری منظر میں میرال اپنی ماں کا موبائل دیکھ رہی ہے۔ اچانک اسے ایک پرانا نمبر نظر آ رہا ہے جس پر عاطیہ نے وفات سے چند گھنٹے پہلے کال کی تھی۔ میرال حیران ہو کر کہتی ہے امی نے آخری بار اس شخص کو کیوں فون کیا تھا، اور جب وہ اس نمبر کو جاننے کی کوشش کرتی ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ نمبر کسی ایسے شخص کے ہے جس کے تعلق براہ راست ایلیا کے خاندان سے ہیں۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامہ سیریل شدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ عاطیہ کے وفات کے بعد میرال اگر سے سب کے سامنے مضبوط بننے کی کوشش کر رہی ہے لیکن اندر سے وہ ابھی اپنی ماں کی آخری باتوں اور اسی دن کے واقعات کو بھلا نہیں پاتی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کے دل میں یہ سوال اور مضبوط ہو جاتا ہے کہ آخر نکاح والے دن سب کچھ اچانک کیسے ہوا۔ دوسری طرف علی خان مسلسل میرال سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرال ابھی بھی شدید صدمے میں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ دور سے اس کا خیال رکھ رہا ہے۔ ادھر ایلیا کو یہ بات پریشان کرنے لگتی ہے کہ علی خان اب بھی میرال کو بھولا نہیں۔ وہ دیکھتی ہے کہ علی ہر مشکل وقت میں میرال کے خاندان کے ساتھ دے رہا ہے اور یہی چیز ایلیا کے لیے سب سے بڑی پریشانی بن جاتی ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ ایلیا ایک نئی چال چلتی ہے۔ وہ میرال تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کرتی ہے کہ علی خان کو عاطیہ کے ماضی کے بارے میں کافی پہلے سے معلوم تھا لیکن اس نے کبھی کسی کو نہیں بتایا۔ یہ بات سن کے میرال حیران رہ جاتی ہے۔ میرال سوچنے لگتی ہے اگر علی کو سب کچھ پہلے سے معلوم تھا تو اس نے مجھ سے یہ بات کیوں چھپائی۔ دوسری طرف علی خان کی دادی جان کو بھی محسوس ہونے لگتا ہے کہ ایلیا خاموش نہیں بیٹھی، وہ علی کو خبردار کرتی ہے کہ دشمن اب سامنے سے نہیں بلکہ پردے کے پیچھے سے وار کر رہی ہے۔ اس دوران عریب کو ایک اور اہم بات معلوم ہوتی ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ نکاح والے دن میرال کے سابق منگیتر کو صرف معلومات ہی نہیں دی گئی تھی بلکہ اسے جان بوجھ کر بھڑکایا بھی گیا تھا تاکہ وہ سب کے سامنے ہنگامہ کھڑا کرے۔ یہ سن کر عریب کو یقین ہو جاتا ہے کہ عاطیہ کی موت صرف حالات کے نتیجے نہیں بلکہ کسی کی سازش کے حصے تھی۔ ایپیسوڈ کے آخری منظر میں میرال اپنی ماں کا موبائل دیکھ رہی ہے۔ اچانک اسے ایک پرانا نمبر نظر آ رہا ہے جس پر عاطیہ نے وفات سے چند گھنٹے پہلے کال کی تھی۔ میرال حیران ہو کر کہتی ہے امی نے آخری بار اس شخص کو کیوں فون کیا تھا، اور جب وہ اس نمبر کو جاننے کی کوشش کرتی ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ نمبر کسی ایسے شخص کے ہے جس کے تعلق براہ راست ایلیا کے خاندان سے ہیں۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامہ سیریل شدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ عاطیہ کے وفات کے بعد میرال اگر سے سب کے سامنے مضبوط بننے کی کوشش کر رہی ہے لیکن اندر سے وہ ابھی اپنی ماں کی آخری باتوں اور اسی دن کے واقعات کو بھلا نہیں پاتی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کے دل میں یہ سوال اور مضبوط ہو جاتا ہے کہ آخر نکاح والے دن سب کچھ اچانک کیسے ہوا۔ دوسری طرف علی خان مسلسل میرال سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرال ابھی بھی شدید صدمے میں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ دور سے اس کا خیال رکھ رہا ہے۔ ادھر ایلیا کو یہ بات پریشان کرنے لگتی ہے کہ علی خان اب بھی میرال کو بھولا نہیں۔ وہ دیکھتی ہے کہ علی ہر مشکل وقت میں میرال کے خاندان کے ساتھ دے رہا ہے اور یہی چیز ایلیا کے لیے سب سے بڑی پریشانی بن جاتی ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ ایلیا ایک نئی چال چلتی ہے۔ وہ میرال تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کرتی ہے کہ علی خان کو عاطیہ کے ماضی کے بارے میں کافی پہلے سے معلوم تھا لیکن اس نے کبھی کسی کو نہیں بتایا۔ یہ بات سن کے میرال حیران رہ جاتی ہے۔ میرال سوچنے لگتی ہے اگر علی کو سب کچھ پہلے سے معلوم تھا تو اس نے مجھ سے یہ بات کیوں چھپائی۔ دوسری طرف علی خان کی دادی جان کو بھی محسوس ہونے لگتا ہے کہ ایلیا خاموش نہیں بیٹھی، وہ علی کو خبردار کرتی ہے کہ دشمن اب سامنے سے نہیں بلکہ پردے کے پیچھے سے وار کر رہی ہے۔ اس دوران عریب کو ایک اور اہم بات معلوم ہوتی ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ نکاح والے دن میرال کے سابق منگیتر کو صرف معلومات ہی نہیں دی گئی تھی بلکہ اسے جان بوجھ کر بھڑکایا بھی گیا تھا تاکہ وہ سب کے سامنے ہنگامہ کھڑا کرے۔ یہ سن کر عریب کو یقین ہو جاتا ہے کہ
आतिया की मौत सिर्फ हालात के नतीजे नहीं बल्कि किसी की साजिश की हिस्से थी। एपिसोड के आखिरी मंजर में मिराल अपनी माँ का मोबाइल देख रही है। अचानक उसे एक पुराना नंबर नजर आ रहा है जिस पर आतिया ने वफात से चंद घंटे पहले कॉल की थी। मिराल हैरान होकर कहती है, अम्मी ने आखिरी बार इस शख्स को क्यों फोन किया था? और जब वो इस नंबर को जानने की कोशिश करती है तो इसे मालूम होता है कि ये नंबर किसी ऐसे शख्स के है जिसके ताल्लुक बराह रास्त इलिया के खानदान से। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। इस ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आतिया के वफात के बाद मिराल अगर से सबके सामने मजबूत बनने की कोशिश कर रही है, लेकिन अंदर से वो अभी अपनी माँ की आखिरी बातों और इसी दिन के वाक़यात को भुला नहीं पाती। हर गुजरते दिन के साथ इसके दिल में ये सवाल और मजबूत हो जाता है कि आखिर निकाह वाले दिन सब कुछ अचानक कैसे हुआ। दूसरी तरफ अली खान मुसलसल मिराल से रब्ता करने की कोशिश नहीं करता क्योंकि वो जानता है कि मिराल अभी भी शदीद सदमे में है, लेकिन इसके बावजूद वो दूर से इसका ख्याल रख रहा है। इधर इलिया को ये बात परेशान करने लगती है कि अली खान अब भी मिराल को भूला नहीं। वो देखती है कि अली हर मुश्किल वक्त में मिराल के ख़ानदान के साथ दे रहा है और यही चीज़ इलिया के लिए सबसे बड़ी परेशानी बन जाती है। आप लोग देखेंगे कि इलिया एक नई चाल चलती है। वो मिराल तक ये बात पहुंचाने की कोशिश करती है कि अली खान को आतिया के माजी के बारे में काफ़ी पहले से मालूम था, लेकिन इसने कभी किसी को नहीं बताया। ये बात सुनकर मिराल हैरान रह जाती है। मिराल सोचने लगती है, अगर अली को सब कुछ पहले से मालूम था तो इसने मुझसे ये बात क्यों छुपाई। दूसरी तरफ अली खान की दादी जान को भी महसूस होने लगता है कि इलिया खामोश नहीं बैठी। वो अली को खबरदार करती है कि दुश्मन अब सामने से नहीं बल्कि पर्दे के पीछे से वार कर रही है। इस दौरान अरीब को एक और अहम बात मालूम होती है। इसे पता चलता है कि निकाह वाले दिन मिराल के साबिक मंगेतर को सिर्फ मालूमात ही नहीं दी गई थी बल्कि इसे जानबूझकर भड़काया भी गया था ताकि वो सबके सामने हंगामा खड़ा करे। ये सुनकर अरीब को यकीन हो जाता है कि आतिया की मौत सिर्फ हालात के नतीजे नहीं बल्कि किसी की साजिश की हिस्से थी। एपिसोड के आखिरी मंजर में मिराल अपनी माँ का मोबाइल देख रही है। अचानक उसे एक पुराना नंबर नजर आ रहा है जिस पर आतिया ने वफात से चंद घंटे पहले कॉल की थी। मिराल हैरान होकर कहती है, अम्मी ने आखिरी बार इस शख्स को क्यों फोन किया था? और जब वो इस नंबर को जानने की कोशिश करती है तो इसे मालूम होता है कि ये नंबर किसी ऐसे शख्स के है जिसके ताल्लुक बराह रास्त इलिया के खानदान से। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। इस ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आतिया के वफात के बाद मिराल अगर से सबके सामने मजबूत बनने की कोशिश कर रही है, लेकिन अंदर से वो अभी अपनी माँ की आखिरी बातों और इसी दिन के वाक़यात को भुला नहीं पाती। हर गुजरते दिन के साथ इसके दिल में ये सवाल और मजबूत हो जाता है कि आखिर निकाह वाले दिन सब कुछ अचानक कैसे हुआ। दूसरी तरफ अली खान मुसलसल मिराल से रब्ता करने की कोशिश नहीं करता क्योंकि वो जानता है कि मिराल अभी भी शदीद सदमे में है, लेकिन इसके बावजूद वो दूर से इसका ख्याल रख रहा है। इधर इलिया को ये बात परेशान करने लगती है कि अली खान अब भी मिराल को भूला नहीं। वो देखती है कि अली हर मुश्किल वक्त में मिराल के ख़ानदान के साथ दे रहा है और यही चीज़ इलिया के लिए सबसे बड़ी परेशानी बन जाती है। आप लोग देखेंगे कि इलिया एक नई चाल चलती है। वो मिराल तक ये बात पहुंचाने की कोशिश करती है कि अली खान को आतिया के माजी के बारे में काफ़ी पहले से मालूम था, लेकिन इसने कभी किसी को नहीं बताया। ये बात सुनकर मिराल हैरान रह जाती है। मिराल सोचने लगती है, अगर अली को सब कुछ पहले से मालूम था तो इसने मुझसे ये बात क्यों छुपाई। दूसरी तरफ अली खान की दादी जान को भी महसूस होने लगता है कि इलिया खामोश नहीं बैठी। वो अली को खबरदार करती है कि दुश्मन अब सामने से नहीं बल्कि पर्दे के पीछे से वार कर रही है। इस दौरान अरीब को एक और अहम बात मालूम होती है। इसे पता चलता है कि निकाह वाले दिन मिराल के साबिक मंगेतर को सिर्फ मालूमात ही नहीं दी गई थी बल्कि इसे जानबूझकर भड़काया भी गया था ताकि वो सबके सामने हंगामा खड़ा करे। ये सुनकर अरीब को यकीन हो जाता है कि आतिया की मौत सिर्फ हालात के नतीजे नहीं बल्कि किसी की साजिश की हिस्से थी। एपिसोड के आखिरी मंजर में मिराल अपनी माँ का मोबाइल देख रही है। अचानक उसे एक पुराना नंबर नजर आ रहा है जिस पर आतिया ने वफात से चंद घंटे पहले कॉल की थी। मिराल हैरान होकर कहती है, अम्मी ने आखिरी बार इस शख्स को क्यों फोन किया था? और जब वो इस नंबर को जानने की कोशिश करती है तो इसे मालूम होता है कि ये नंबर किसी ऐसे शख्स के है जिसके ताल्लुक बराह रास्त इलिया के खानदान से। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।
व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आतिया के वफात के बाद मिराल अगर से सबके सामने मजबूत बनने की कोशिश कर रही है, लेकिन अंदर से वो अभी अपनी माँ की आखिरी बातों और इसी दिन के वाक़यात को भुला नहीं पाती। हर गुजरते दिन के साथ इसके दिल में ये सवाल और मजबूत हो जाता है कि आखिर निकाह वाले दिन सब कुछ अचानक कैसे हुआ। दूसरी तरफ अली खान मुसलसल मिराल से रब्ता करने की कोशिश नहीं करता, क्योंकि वो जानता है कि मिराल अभी भी शदीद सदमे में है, लेकिन इसके बावजूद वो दूर से इसका ख्याल रख रहा है। इधर इलिया को ये बात परेशान करने लगती है कि अली खान अब भी मिराल को भूला नहीं। वो देखती है कि अली हर मुश्किल वक्त में मिराल के ख़ानदान के साथ दे रहा है, और यही चीज़ इलिया के लिए सबसे बड़ी परेशानी बन जाती है। आप लोग देखेंगे कि इलिया एक नई चाल चलती है। वो मिराल तक ये बात पहुंचाने की कोशिश करती है कि अली खान को आतिया के माजी के बारे में काफ़ी पहले से मालूम था, लेकिन इसने कभी किसी को नहीं बताया। ये बात सुनकर मिराल हैरान रह जाती है। मिराल सोचने लगती है, अगर अली को सब कुछ पहले से मालूम था तो इसने मुझसे ये बात क्यों छुपाई। दूसरी तरफ अली खान की दादी जान को भी महसूस होने लगता है कि इलिया खामोश नहीं बैठी। वो अली को खबरदार करती है कि दुश्मन अब सामने से नहीं बल्कि पर्दे के पीछे से वार कर रही है। इस दौरान अरीब को एक और अहम बात मालूम होती है। इसे पता चलता है कि निकाह वाले दिन मिराल के साबिक मंगेतर को सिर्फ मालूमात ही नहीं दी गई थी, बल्कि इसे जानबूझकर भड़काया भी गया था ताकि वो सबके सामने हंगामा खड़ा करे। ये सुनकर अरीब को यकीन हो जाता है कि आतिया के मौत सिर्फ हालात के नतीजे नहीं बल्कि किसी की साजिश की हिस्से थी। एपिसोड के आखिरी मंजर में मिराल अपनी माँ का मोबाइल देख रही है। अचानक उसे एक पुराना नंबर नजर आ रहा है जिस पर आतिया ने वफात से चंद घंटे पहले कॉल की थी। मिराल हैरान होकर कहती है, अम्मी ने आखिरी बार इस शख्स को क्यों फोन किया था। और जब वो इस नंबर को जानने की कोशिश करती है तो इसे मालूम होता है कि ये नंबर किसी ऐसे शख्स के है जिसके ताल्लुक बराह रास्त इलिया के खानदान से। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आतिया के वफात के बाद मिराल अगर से सबके सामने मजबूत बनने की कोशिश कर रही है, लेकिन अंदर से वो अभी अपनी माँ की आखिरी बातों और इसी दिन के वाक़यात को भुला नहीं पाती। हर गुजरते दिन के साथ इसके दिल में ये सवाल और मजबूत हो जाता है कि आखिर निकाह वाले दिन सब कुछ अचानक कैसे हुआ। दूसरी तरफ अली खान मुसलसल मिराल से रब्ता करने की कोशिश नहीं करता, क्योंकि वो जानता है कि मिराल अभी भी शदीद सदमे में है, लेकिन इसके बावजूद वो दूर से इसका ख्याल रख रहा है। इधर इलिया को ये बात परेशान करने लगती है कि अली खान अब भी मिराल को भूला नहीं। वो देखती है कि अली हर मुश्किल वक्त में मिराल के ख़ानदान के साथ दे रहा है, और यही चीज़ इलिया के लिए सबसे बड़ी परेशानी बन जाती है। आप लोग देखेंगे कि इलिया एक नई चाल चलती है। वो मिराल तक ये बात पहुंचाने की कोशिश करती है कि अली खान को आतिया के माजी के बारे में काफ़ी पहले से मालूम था, लेकिन इसने कभी किसी को नहीं बताया। ये बात सुनकर मिराल हैरान रह जाती है। मिराल सोचने लगती है, अगर अली को सब कुछ पहले से मालूम था तो इसने मुझसे ये बात क्यों छुपाई। दूसरी तरफ अली खान की दादी जान को भी महसूस होने लगता है कि इलिया खामोश नहीं बैठी। वो अली को खबरदार करती है कि दुश्मन अब सामने से नहीं बल्कि पर्दे के पीछे से वार कर रही है। इस दौरान अरीब को एक और अहम बात मालूम होती है। इसे पता चलता है कि निकाह वाले दिन मिराल के साबिक मंगेतर को सिर्फ मालूमात ही नहीं दी गई थी, बल्कि इसे जानबूझकर भड़काया भी गया था ताकि वो सबके सामने हंगामा खड़ा करे। ये सुनकर अरीब को यकीन हो जाता है कि आतिया के मौत सिर्फ हालात के नतीजे नहीं बल्कि किसी की साजिश की हिस्से थी। एपिसोड के आखिरी मंजर में मिराल अपनी माँ का मोबाइल देख रही है। अचानक उसे एक पुराना नंबर नजर आ रहा है जिस पर आतिया ने वफात से चंद घंटे पहले कॉल की थी। मिराल हैरान होकर कहती है, अम्मी ने आखिरी बार इस शख्स को क्यों फोन किया था। और जब वो इस नंबर को जानने की कोशिश करती है तो इसे मालूम होता है कि ये नंबर किसी ऐसे शख्स के है जिसके ताल्लुक बराह रास्त इलिया के खानदान से। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आतिया के वफात के बाद मिराल अगर से सबके सामने मजबूत बनने की कोशिश कर रही है, लेकिन अंदर से वो अभी अपनी माँ की आखिरी बातों और इसी दिन के वाक़यात को भुला नहीं पाती। हर गुजरते दिन के साथ इसके दिल में ये सवाल और मजबूत हो जाता है कि आखिर निकाह वाले दिन सब कुछ अचानक कैसे हुआ। दूसरी तरफ अली खान मुसलसल मिराल से रब्ता करने की कोशिश नहीं करता, क्योंकि वो जानता है कि मिराल अभी भी शदीद सदमे में है,
लेकिन इसके बावजूद वो दूर से इसका ख्याल रख रहा है। इधर इलिया को ये बात परेशान करने लगती है कि अली खान अब भी मिराल को भूला नहीं। वो देखती है कि अली हर मुश्किल वक्त में मिराल के ख़ानदान के साथ दे रहा है और यही चीज़ इलिया के लिए सबसे बड़ी परेशानी बन जाती है। आप लोग देखेंगे कि इलिया एक नई चाल चलती है। वो मिराल तक ये बात पहुंचाने की कोशिश करती है कि अली खान को अतिया के माजी के बारे में काफ़ी पहले से मालूम था, लेकिन इसने कभी किसी को नहीं बताया। ये बात सुनकर मिराल हैरान रह जाती है। मिराल सोचने लगती है, अगर अली को सब कुछ पहले से मालूम था तो इसने मुझसे ये बात क्यों छुपाई। दूसरी तरफ अली खान की दादी जान को भी महसूस होने लगता है कि इलिया खामोश नहीं बैठी। वो अली को खबरदार करती है कि दुश्मन अब सामने से नहीं बल्कि पर्दे के पीछे से वार कर रही है। इस दौरान अरीब को एक और अहम बात मालूम होती है। इसे पता चलता है कि निकाह वाले दिन मिराल के साबिक मंगेतर को सिर्फ मालूमात ही नहीं दी गई थी बल्कि इसे जानबूझकर भड़काया भी गया था ताकि वो सबके सामने हंगामा खड़ा करे। ये सुनकर अरीब को यकीन हो जाता है कि आतिया की मौत सिर्फ हालात के नतीजे नहीं बल्कि किसी की साजिश के हिस्से थी। एपिसोड के आखिरी मंजर में मिराल अपनी माँ का मोबाइल देख रही है। अचानक उसे एक पुराना नंबर नजर आ रहा है जिस पर आतिया ने वफात से चंद घंटे पहले कॉल की थी। मिराल हैरान होकर कहती है, अम्मी ने आखिरी बार इस शख्स को क्यों फोन किया था? और जब वो इस नंबर को जानने की कोशिश करती है तो इसे मालूम होता है कि ये नंबर किसी ऐसे शख्स के है जिसके ताल्लुक बराह रास्त इलिया के खानदान से। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। इस ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आतिया के वफात के बाद मिराल अगर से सबके सामने मजबूत बनने की कोशिश कर रही है, लेकिन अंदर से वो अभी अपनी माँ की आखिरी बातों और इसी दिन के वाक़यात को भुला नहीं पाती। हर गुजरते दिन के साथ इसके दिल में ये सवाल और मजबूत हो जाता है कि आखिर निकाह वाले दिन सब कुछ अचानक कैसे हुआ। दूसरी तरफ अली खान मुसलसल मिराल से रब्ता करने की कोशिश नहीं करता क्योंकि वो जानता है कि मिराल अभी भी शदीद सदमे में है, लेकिन इसके बावजूद वो दूर से इसका ख्याल रख रहा है। इधर इलिया को ये बात परेशान करने लगती है कि अली खान अब भी मिराल को भूला नहीं। वो देखती है कि अली हर मुश्किल वक्त में मिराल के ख़ानदान के साथ दे रहा है और यही चीज़ इलिया के लिए सबसे बड़ी परेशानी बन जाती है। आप लोग देखेंगे कि इलिया एक नई चाल चलती है। वो मिराल तक ये बात पहुंचाने की कोशिश करती है कि अली खान को अतिया के माजी के बारे में काफ़ी पहले से मालूम था, लेकिन इसने कभी किसी को नहीं बताया। ये बात सुनकर मिराल हैरान रह जाती है। मिराल सोचने लगती है, अगर अली को सब कुछ पहले से मालूम था तो इसने मुझसे ये बात क्यों छुपाई। दूसरी तरफ अली खान की दादी जान को भी महसूस होने लगता है कि इलिया खामोश नहीं बैठी। वो अली को खबरदार करती है कि दुश्मन अब सामने से नहीं बल्कि पर्दे के पीछे से वार कर रही है। इस दौरान अरीब को एक और अहम बात मालूम होती है। इसे पता चलता है कि निकाह वाले दिन मिराल के साबिक मंगेतर को सिर्फ मालूमात ही नहीं दी गई थी बल्कि इसे जानबूझकर भड़काया भी गया था ताकि वो सबके सामने हंगामा खड़ा करे। ये सुनकर अरीब को यकीन हो जाता है कि आतिया की मौत सिर्फ हालात के नतीजे नहीं बल्कि किसी की साजिश के हिस्से थी। एपिसोड के आखिरी मंजर में मिराल अपनी माँ का मोबाइल देख रही है। अचानक उसे एक पुराना नंबर नजर आ रहा है जिस पर आतिया ने वफात से चंद घंटे पहले कॉल की थी। मिराल हैरान होकर कहती है, अम्मी ने आखिरी बार इस शख्स को क्यों फोन किया था? और जब वो इस नंबर को जानने की कोशिश करती है तो इसे मालूम होता है कि ये नंबर किसी ऐसे शख्स के है जिसके ताल्लुक बराह रास्त इलिया के खानदान से। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। इस ड्रामा सीरियल शिदाई के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि आतिया के वफात के बाद मिराल अगर से सबके सामने मजबूत बनने की कोशिश कर रही है, लेकिन अंदर से वो अभी अपनी माँ की आखिरी बातों और इसी दिन के वाक़यात को भुला नहीं पाती। हर गुजरते दिन के साथ इसके दिल में ये सवाल और मजबूत हो जाता है कि आखिर निकाह वाले दिन सब कुछ अचानक कैसे हुआ। दूसरी तरफ अली खान मुसलसल मिराल से रब्ता करने की कोशिश नहीं करता क्योंकि वो जानता है कि मिराल अभी भी शदीद सदमे में है, लेकिन इसके बावजूद वो दूर से इसका ख्याल रख रहा है। इधर इलिया को ये बात परेशान करने लगती है कि अली खान अब भी मिराल को भूला नहीं। वो देखती है कि अली हर मुश्किल वक्त में मिराल के ख़ानदान के साथ दे रहा है और यही चीज़ इलिया के लिए सबसे बड़ी परेशानी बन जाती है। आप लोग देखेंगे कि इलिया एक नई चाल चलती है। वो मिराल तक ये बात पहुंचाने की कोशिश करती है कि अली खान को अतिया के माजी के बारे में काफ़ी पहले से मालूम था, लेकिन इसने कभी किसी को नहीं बताया। ये बात सुनकर मिराल हैरान रह जाती है। मिराल सोचने लगती है,
اگر علی کو سب کچھ پہلے سے معلوم تھا تو اس نے مجھ سے یہ بات کیوں چھپائی؟ دوسری طرف علی خان کی دادی جان کو بھی محسوس ہونے لگتا ہے کہ ایلیا خاموش نہیں بیٹی، وہ علی کو خبردار کرتی ہے کہ دشمن اب سامنے سے نہیں بلکہ پردے کے پیچھے سے وار کر رہی ہے۔ اس دوران عریب کو ایک اور اہم بات معلوم ہوتی ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ نکاح والے دن میرال کے سابق منگیتر کو صرف معلومات ہی نہیں دی گئی تھی بلکہ اسے جان بوجھ کر بھڑکایا بھی گیا تھا تاکہ وہ سب کے سامنے ہنگامہ کھڑا کرے۔ یہ سن کر عریب کو یقین ہو جاتا ہے کہ عاطیہ کی موت صرف حالات کے نتیجے نہیں بلکہ کسی کی سازش کے حصے تھی۔ ایپیسوڈ کے آخری منظر میں میرال اپنی ماں کا موبائل دیکھ رہی ہے۔ اچانک اسے ایک پرانا نمبر نظر آ رہا ہے جس پر عاطیہ نے وفات سے چند گھنٹے پہلے کال کی تھی۔ میرال حیران ہو کر کہتی ہے امی نے آخری بار اس شخص کو کیوں فون کیا تھا؟ اور جب وہ اس نمبر کو جاننے کی کوشش کرتی ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ نمبر کسی ایسے شخص کے ہے جس کے تعلق براہ راست ایلیا کے خاندان سے ہیں۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامہ سیریل شدائی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ عاطیہ کے وفات کے بعد میرال اگر سے سب کے سامنے مضبوط بننے کی کوشش کر رہی ہے لیکن اندر سے وہ ابھی اپنی ماں کی آخری باتوں اور اسی دن کے واقعات کو بلا نہیں پاتی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کے دل میں یہ سوال اور مضبوط ہو جاتا ہے کہ آخر نکاح والے دن سب کچھ اچانک کیسے ہوا۔ دوسری طرف علی خان مسلسل میرال سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کرتا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرال ابھی بھی شدید صدمے میں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ دور سے اس کا خیال رکھ رہا ہے۔ ادھر ایلیا کو یہ بات پریشان کرنے لگتی ہے کہ علی خان اب بھی میرال کو بھولا نہیں۔ وہ دیکھتی ہے کہ علی ہر مشکل وقت میں میرال کے خاندان کے ساتھ دے رہا ہے اور یہی چیز ایلیا کے لیے سب سے بڑی پریشانی بن جاتی ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ ایلیا ایک نئی چال چلتی ہے۔ وہ میرال تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کرتی ہے کہ علی خان کو عاطیہ کے ماضی کے بارے میں کافی پہلے سے معلوم تھا لیکن اس نے کبھی کسی کو نہیں بتایا۔ یہ بات سن کے میرال حیران رہ جاتی ہے۔ میرال سوچنے لگتی ہے اگر علی کو سب کچھ پہلے سے معلوم تھا تو اس نے مجھ سے یہ بات کیوں چھپائی؟ دوسری طرف علی خان کی دادی جان کو بھی محسوس ہونے لگتا ہے کہ ایلیا خاموش نہیں بیٹی، وہ علی کو خبردار کرتی ہے کہ دشمن اب سامنے سے نہیں بلکہ پردے کے پیچھے سے وار کر رہی ہے۔ اس دوران عریب کو ایک اور اہم بات معلوم ہوتی ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ نکاح والے دن میرال کے سابق منگیتر کو صرف معلومات ہی نہیں دی گئی تھی بلکہ اسے جان بوجھ کر بھڑکایا بھی گیا تھا تاکہ وہ سب کے سامنے ہنگامہ کھڑا کرے۔ یہ سن کر عریب کو یقین ہو جاتا ہے کہ عاطیہ کی موت صرف حالات کے نتیجے نہیں بلکہ کسی کی سازش کے حصے